बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं यासिर जंजुआ टीम ट्रेनर ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आपको वेलकम करता हूं। और हमारी आज के मेहमान आसमा सईद साहिबा हैं। जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं, बड़ा मज़ेदार टॉपिक हमने चूज किया है और वो टॉपिक है खुद तरसी, सेल्फ पिटी जिसको बोलते हैं। प्रोग्राम को स्टार्ट करने से पहले मिस आसमा को वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम, आपने हमारे प्रोग्राम में शिरकत की, आपके आने का बहुत बहुत शुक्रिया। क्या कहेंगी ऐसे लोगों के बारे में जो खुद तरसी का शिकार है, जिन्हें लगता है कि दुनिया की तमाम मुसीबतें जो हैं वो मेरे पे ही नाजिल हुई? खुद तरसी दरअसल एक जज्बाती, एक रूहानी बीमारी है। एक ऐसी बीमारी कि जिसमें एक इंसान को ये लगता है, मैंने कहा लगता है, कि जैसे उसके ऊपर कोई बहुत बड़ा जुल्म हो गया और वो अपनी जिम्मेदारी लेने की बजाय डिफरेंट फैक्टर्स हैं जिनको ब्लेम करता रहता है, उनको जवाब तराश तराश के अपनी ज़िंदगी को नाकाम खुद बना रहा होता है। ये एक ऐसा पर्दा उस पर पड़ जाता है कि वो अपने होने के मकसद से आगाह नहीं रह पाता। अच्छा, ऐसा तो नहीं है ये लोग अटेंशन सीकर हों, लेकिन मैंने देखा है कि कुछ लोग मर्द हजरात भी उसमें शामिल हैं, खवातीन भी हैं। किसी इवेंट में, किसी शादी ब्याह की तकरीब में, कहीं भी जहाँ पे गैदरिंग हो, वो अपने आप को या तो बीमार शो कर लेते हैं या कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट करते हैं कि तमाम लोग उनकी तरफ मुतवज्जे हों। हाँ जी, बिल्कुल। असल में ना, इसके अगर हम पास्ट पे जाके देखें ना, तो कहीं ना कहीं किसी इंसान का कोई अनरिजॉल्व इमोशनल ग्रीफ इशू होता है। बहुत से लोग ये चीज़ लर्न करते हैं अपने पेरेंट्स से, उनके साथ कोई अनट्रीटेड साइकेट्रिक इलनेस होती है तो वो ये लर्न कर लेते हैं कि दूसरों की तवज्जो लेने के लिए ख़ुद को किसी न किसी तरह मज़लूम, बीमार या मुस्तहिक हमदर्दी का साबित करना ज़रूरी है, और वो तवज्जो लेने का ये फ़न पैदा कर लेते हैं। और बड़ी तकलीफ़ की बात है, आप देखिए, एक भिखारी होता है, वो भीख मांगता है, कैसे वो लोगों का तर्स पैदा करके वो भीख लेता है। अब एक खुद तरसी का जो इंसान जो इस मुब्तला है इस बीमारी में, वो क्या कर रहा है, वो लोगों की हमदर्दी ले रहा है, क्या पैदा करके, वो खुद तरसी पैदा करके। तो एक फ़कीर में एक भिखारी में और एक खुद तरसी में मुब्तला इंसान में कोई फ़र्क नहीं रहता, क्योंकि उसका जो पे ऑफ है वो वही है, वो कुछ डिमांड कर रहा है, वो अटेंशन है। दीज पीपल आर नॉट ओनली अटेंशन सीकिंग, दे आर टेंशन गिविंग एज वेल। आप देखेंगे कि लोग इनसे भाग रहे होते हैं, वो कहते हैं यार ये फिर आ गया है दुखड़ा रोने के लिए, इससे जान छुड़ाओ, इससे बचो। तो ये चीज़ जो है, और फिर कुछ बीमार लोग होते हैं, बीमार ज़हनियत के लोग होते हैं, जो ऐसे लोगों को वाकई हमदर्दी, झूठी हमदर्दी देते हैं। वो कहते हैं ना, आप देखेंगे कुछ लोग होते हैं जो गम को गलत करते हैं, तो ऐसे लोगों का भी ग्रो होता है, जो ऐसे लोगों के साथ बैठ के उनको हकीकी आईना नहीं दिखाते। उल्टा अगर वो किसी के बारे में कोई कहें कि उसने मुझ पर जुल्म किया, तो वो कहेंगे हाँ हाँ वो तो है ही ऐसा। लेकिन आसमा, शायद उसकी वजह ये होती है कि अगर आपके साथ कोई भी बंदा प्रॉब्लम शेयर कर रहा है तो थोड़ी सी सिंपैथी देना, उसका हौसला बढ़ाना इसकी वजह हो सकती है कि अगले को फील कराया जाए कि जो तुम्हारी पेन है मैं वो समझ रहा हूँ। लेकिन आप कह रही हैं कि ऐसा नहीं करना चाहिए। देखिए, ये ना एक आर्ट होता है। आप देखें, अगर आप ऐसे इंसान को बताएं ना कि हाँ मैं तुम्हारी तकलीफ समझ सकता हूँ, तो वो कहेगा नहीं तुम नहीं समझ सकते। आप कहेंगे अच्छा, आप उसको कहेंगे लेकिन देखो तुम इस तकलीफ के लिए क्या कर सकते हो, तो ये इंसान आपसे बितक जाएगा। जहाँ आप उसको ज़ाती ज़िम्मेदारी लेने की बात करेंगे, वो आपके पास से भागेगा, बिकॉज़ वो ज़ाती ज़िम्मेदारी नहीं लेना चाहता, वो एक बैसाखी लेना चाहता है, जहाँ पे आप उसको वो जवाज़, वो इल्ज़ाम तराशी का जवाज़ दे दें कि वो बरहक है कि वो जिस कैफियत में पड़ा है वो पड़ा रहे। ये बड़ी खूबसूरत बात है कि वो आप ये चीज़ ऑब्जर्व की गई है कि जब भी ऐसे किसी शख्स को सॉल्यूशन देते हुए आप उसको कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी दे या बताएं कि आप ये काम करें, तो वो फौरन से डिनाइल मोड पे चला जाता है और कहता है नहीं नहीं यार, तुमने तो मेरी बात असल में समझ ही नहीं आ रही, तुम मुझे नहीं समझ सकते, तुम मुझे नहीं समझ सकते। वो सिर्फ ये सुनना चाह रहा होता है कि तुम्हारे साथ बहुत जुल्म हो रहा है और मैं तुम्हारी हेल्प कर देता हूँ। दूसरा बहुत जालिम है और खुदा उससे पूछेगा। अच्छा, इसकी एक वजह हसद भी हो सकती है आपके ख्याल से? बिल्कुल हो सकती है। यू नो, डेट्स बैक टू, आप अगर देखें कि शैतान ने भी तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हसद ही किया था ना, अल्लाह के फ़ैसले से नाराज़गी का इजहार था। जब अल्लाह ने फरमाया कि तुम शैतान को कहा कि तुम भी इनको सजदा करो, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को, तो ही थॉट कि आई एम सुपीरियर, मैं आग का बना हुआ इस मिट्टी के पुतले को सजदा करूँ। तो कहीं ना कहीं खुद तरसी जो है ना, वो एक तरह से एक महरूमी के एहसास का नाम होता है, जिसमें आप हसद की आग में जलते हैं और आपको लगता है कि मुझे
مجھے اس چیز کو نہیں دیا گیا جس کا میں مستحق تھا. یہ جو میں ہے یہ ہے وہ ایگو. یہ کبھی کبھی برتری کی فارم میں، سپیریورٹی کی فارم میں ہوتی ہے، اور کبھی کبھی کمتری انفیریورٹی کی فارم میں ہوتی ہے. تو آپ نہ چاہتے ہوئے بھی جو لوگ آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ لوگ سپیریورٹی کمپلیکس سے سفر کرتے ہیں، نو، انڈر نیتھ وہ انفیریورٹی کمپلیکس سے سفر کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ جو برداشت نہیں کر پاتے، خدا کے فیصلے سے خفا ہوتے ہیں، تو وہ نہ چاہتے ہوئے دوسروں کے پاس جو نعمتیں ہیں اس سے ناراض ہو جاتے ہیں، حسد میں مبتلا ہو جاتے ہیں. وہ اندر ہی اندر ایک بغاوت، ایک خدا کے فیصلے سے ناراضگی کے اظہار میں ہوتے ہیں ایسا کر کے. والدین اگر اس بیماری کا شکار ہیں، اسپیشلی کیونکہ آپ نے کہا خواتین نسبتاً زیادہ اس پرابلم کا شکار ہیں، تو یہ چیز بچوں میں بھی ٹرانسفر ہوتی ہے؟ ڈیفینیٹلی ہوتی ہے. دیکھیے نا، آپ کو جو ارد گرد ماحول مل رہا ہے، بچے وہ جو آپ کہتے ہیں اس سے زیادہ آپ جو کرتے ہیں بچہ اس سے سیکھتے ہیں. تو جب ایک ماں اسپیشلی جو ہے نا وہ ٹرینر ہوتی ہے بچوں کی، جب وہ اپنی ماں کو جو وہ کرتا ہوا دیکھ رہے ہیں کہ اس نے ہر وقت کوئی نہ کوئی رونا لگائے رکھنا ہے، اس نے ہر وقت ماں سے یہ سننا ہے کہ ہمارے پاس یہ نہیں چچتا ہے، کہ بچوں کے پاس وہ ہے، تمہارا باپ زیادہ نہیں کماتا، فلاں کا شوہر زیادہ کماتا ہے، میرے پاس فلاں برانڈ کے کپڑے نہیں، تمہارے فلاں چچی کے بیٹے کے پاس فلاں برانڈ کے کپڑے ہیں. تو وہ بچے جو ہے نہ چاہتے ہوئے بھی اس تکلیف کا شکار ہو جاتے ہیں. اچھا، آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو لوگ اس پرابلم کا شکار ہوتے ہیں یہ آگاہ ہوتے ہیں اپنی اس حرکت سے یا اپنی اس بیماری سے؟ نہیں ہوتے، لارجلی نہیں ہوتے. وہ انفیکٹ اصل میں نا، ایک میں نے جیسے پہلے کہا کہ ایگو کا ایک ویل ہوتا ہے، ایک انا کا ایک پردہ ہوتا ہے جو ان کے اوپر پڑا ہوتا ہے، اور ان کو انفیکٹ لگ یہ رہا ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ برا ہو رہا ہے، اور دوسرا ہے جو ہم پہ کوئی ظلم کر رہا ہے. اچھا، جو ان کے ڈائریکٹ فیکٹریز ہوتے ہیں، جیسے میں نے کہا کہ گھر میں اگر کوئی ماں یا باپ ہے یا کوئی بیوی ہے یا کوئی شوہر ہے، جو بھی ہے وہ اس تکلیف کا شکار ہے، تو جو اس کا پیارا لوڈ ون اس مسئلے میں اس کو الجھا ہوا دیکھ رہا ہے، پھر یہ اس کی ذاتی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اس پیارے کو یہ بتاتا ہے کہ دیکھو، تم آج خود کو دیکھو، کہ مرر کرے کہ تم کہاں کھڑے ہو، فائنینشلی کہاں کھڑے ہو. آپ دیکھیں گے وہ فائنینشلی کامیاب نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ وہ کامیاب اگر ہو گیا تو وہ پھر مظلوم کیسے ہوگا، رائٹ؟ آپ دیکھیں گے کہ اس کے ہیلتھ ایشوز بھی ہوں گے، وہ سیلف نگلیکٹ میں ہوگا، سیلف لو میں نہیں ہوگا. اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر جو سوشل ریلیشن شپس ہیں وہ بھی اچھے نہیں ہوں گے، وہ کانفیڈنٹ نہیں ہوگا، وہ سوچتا ہوگا لوگ مجھ سے پیار نہیں کرتے، میرے پاس نہیں ہوتے. تو آپ اس کو بتاتے ہو کہ دیکھو یار، تم سٹینڈ کہاں کر رہے ہو لائف میں، زندگی تمہارے سامنے ہے، تم نے رسک لینا ہے زندگی میں، آگے بڑھو. آپ اس کی ایک موٹیویشن کے ساتھ ساتھ ایک لو اپروچ کے ساتھ کام کرتے ہیں، اس کو بتاتے ہیں کہ تم جو کر رہے ہو اس کا تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تمہیں کوئی پے آف، کوئی ریٹرن ان دا لانگ رن نہیں ملے گا. جب آپ اس کے سامنے اس حقیقت کو دو ٹوک الفاظ میں بتاتے ہیں، اب آپ اس کو لیکچر نہیں کرتے، آپ پیچھے ہٹ جاتے ہیں اس کو بتانے کے بعد. وہ دوبارہ آپ کے پاس وہ دکھڑا لے کر آئے، آپ دوبارہ اس کو وہی کہتے ہیں، بروکن ریکارڈ کے ساتھ آپ وہی بات کہتے ہیں کہ تم یہ کرتے رہو گے، تمہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تاکہ وہ یہ بات رجسٹر کر لے. پھر آپ اپنی سپورٹ ٹیم بناتے ہیں، آپ گھر میں 2 لوگوں کو اور اپنے ساتھ شامل کرتے ہیں کہ تم نے اس کی مدد کرنی ہے، اس کو بتانا ہے کہ جو یہ کر رہا ہے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو اس طرح کر کے وہ انسان کے دیکھنے کے قابل ہوتا ہے کہ میں جو کر رہا ہوں اس کا نقصان زیادہ ہے، فائدہ نہیں. اچھا آسما، ایسے لوگ خود تو جانتے ہی ہوں گے کسی نہ کسی طریقے سے کہ میں سیلف پٹی کا شکار ہوں یا میرے ساتھ ظلم و زیادتی ہو رہی ہے. اگر وہ اس حصار سے باہر نکلنا چاہیں اور وہ چاہیں کہ ہم نارمل زندگی جئیں، تو کون سی ایسی پریکٹسز ہیں جس کو کرنے سے وہ امپروو کر سکتے ہیں اپنے لائف سٹائل کو؟ لیکن سب سے پہلے اگر ہم دیکھیں نا، اس کے جو انڈر نیتھ ریزن ہوتا ہے وہ کوئی انریزالو گریف ہوتا ہے. کوئی بچپن میں کوئی لاشعور میں ٹھہری ہوئی کوئی ایسی گرہ ہوتی ہے کہ جس میں کہیں نہ کہیں اس کو لگتا ہے کہ وائی بھی میرے ساتھ ایسے کیوں ہو گیا. اس کو لے کر آپ اس کی تہ میں پہنچ کے جب آپ اس کو ریزالو کرتے ہیں تو وہ کویشچن کا آنسر وائی می، میرے ساتھ ایسے کیوں ہوا، کے بجائے اگر ہم اس کو اس آنسر پہ وہ لے آئے خود کو، کہ وہ خود سے پوچھے کہ وائی آئی ایم بینگ سینٹ ہیئر، وٹ از دا پرپز آف مائی لائف، خدا نے مجھے کیوں اس دنیا میں بھیجا ہے. تو وہ آپ دیکھیں وہ ناراضگی سے نکل کے راضی ہونے کی کیفیت میں آ جائے گا. جب آپ سیلف نرچرنگ اپروچ سے سامنے آؤ گے تو آپ سیلف ٹارچرنگ اپروچ سے باہر نکل آؤ گے. خدا کو قطعی پسند نہیں کہ ہم خود کو ہلاکت میں ڈالیں. اپنی سوچوں کا محاسبہ کیجیے، دیکھیے کہ آپ کی سوچ شیطانی ہے کہ رحمانی ہے. جو شیطانی سوچ ہوگی آپ کو وسوسہ دلائے گی،
जो शैतानी सोच होगी वो आप में नुक्स निकालेगी, जो शैतानी सोच होगी वो दूसरों को जालिम और आपको मजलूम बना के दिखाएगी, जो रहमानी सोच होगी वो आपको जीने के मकसद से आगाह करेगी, आपको सब्र की तलकीन करेगी, हक बात कहने की तलकीन करेगी, आपको वसवसों की बजाय खुदा की पनाह पे यकीन रखने की तरफ लेकर आएगी। आपने अपने अंदर उस खैर को तलाशना है जो अब भी आपके अंदर ज़िंदा है। आप यकीन जाने आप ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए पैदा किए गए हैं, लेकिन ये यकीन पैदा करना आपका काम है। आसमा सईद साहिबा ने हमें आज जिस मौजू के ऊपर समझाया, खुद तरसी, खुदारा अपनी ज़िंदगी पे अपने ऊपर बिला वजह तरस मत खाइए। अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक बनाया है, हम सब कुछ कर सकते हैं, हमें अपने ऊपर हरगिज़ तरस नहीं खाना चाहिए। हमें ये सीखना चाहिए कि लाइफ में आगे कैसे बढ़ना है, और ऐसे हालात शायद सबके लिए होते हैं, मुश्किल वक्त शायद सबके लिए आता है, लेकिन किसी भी मुश्किल वक्त में या नॉर्मल हालात में भी हर होने वाले अमल को अपने अगेंस्ट समझना सेल्फ पिटी कहलाता है।